ये हिंदुस्तान का राजनीतिक जो स्ट्रक्चर है, इलेक्टोरल स्ट्रक्चर है, उसको बदलने की कोशिश है। ये हमने रोक दिया है और मैं भी कह रहा हूं, प्रधानमंत्री से कह रहा हूं, अगर आप अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, इस वक्त दिल्ली के इक़्तिदार के गलियारों से एक बहुत बड़ी ख़बर आ रही है। मोदी हुकूमत को आज पार्लियामेंट में एक तारीख़ी शिकस्त का सामना करना पड़ा है। आज 17 अप्रैल 2026 बरोज़ जुमा है। दोस्तों, ख़वातीन रिज़र्वेशन बिल जिसे हुकूमत अपनी बड़ी कामयाबी बता रही थी, वो लोकसभा में 2/3 अक्सरियत न मिलने की वजह से पास नहीं हो सका। हुकूमत की हालत ये हो गई है कि इस बिल के साथ साथ 2 दीगर बिल भी वापस लेने पड़े। लोकसभा में 131वें आईनी तरमीमी बिल यानी ख़वातीन रिज़र्वेशन बिल 2026 पर ज़ोरदार बहस हुई और फिर वोटिंग हुई। ऐवान में कुल 528 मेंबरान मौजूद थे, जिनमें से हुकूमत के हक़ में सिर्फ 298 वोट पड़े, जबकि मुखालिफत में 230 वोट आए। कानून के मुताबिक आईनी तरमीम के लिए 2/3 अक्सरियत ज़रूरी थी, जो हुकूमत हासिल नहीं कर सकी। इस एक बिल के गिरने के बाद मोदी हुकूमत के कदम उखड़ गए और उन्होंने हंगामी तौर पर 2 मज़ीद अहम बिलों को भी वापस ले लिया। यह हुकूमत की बड़ी नाकामी समझी जा रही है, क्योंकि वो अपने नंबर पूरे करने में नाकाम रही। बिल गिरने के बाद वज़ीर दाखिला अमित शाह ऐवान में काफ़ी बरहम नज़र आए। उन्होंने अपनी तकरीर में अपोजिशन पर जमकर निशाना साधा और पुराने रिकॉर्ड दोहराने लगे। उन्होंने कहा, अपोजिशन ने आर्टिकल 370, राम मंदिर और सर्जिकल स्ट्राइक की भी मुखालिफत की थी। लेकिन सवाल ये उठ रहा है कि जब हुकूमत के पास अक्सरियत का दावा था, तो आज वो ऐवान में नंबर क्यों नहीं दिखा पाए। नाज़रीन, ये महज एक बिल का गिरना नहीं, बल्कि ये मोदी हुकूमत की सियासी साख पर एक बड़ा सवालिया निशान है। अमित शाह कह रहे हैं कि वो ख़वातीन के हुकूक के लिए लड़ेंगे, लेकिन हकीकत ये है कि आज पार्लियामेंट में हुकूमत अपनी हिकमत अमली में नाकाम साबित हुई है। अपोजिशन के मुत्तहिद होने से हुकूमत को दिफाई पोजीशन पर आना पड़ा है और लोकसभा की कार्रवाई को कल सुबह तक के लिए मुलतवी कर दिया गया है। क्या मोदी हुकूमत की गिरफ्त अब पार्लियामेंट पर कमज़ोर हो रही है? क्या अपोजिशन का इत्तिहाद 2027 के इंतखाबात की कोई नई तस्वीर दिखा रहा है? अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें और इस वीडियो को शेयर करें। पल पल की अपडेट्स के लिए हमारे चैनल उर्दू न्यूज़ इंडिया चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। नाज़रीन, एक और ख़बर से आप लोगों को आगाह करते हैं। ये ख़बर हमें जमीयत उलमा हिंद की जानिब से मौसूल हुई है। जमीयत उलमा हिंद के इजलास मजलिस आमिला में UCC के ख़िलाफ़ जिद्दोजहद का ऐलान। मदरसों को बंद करने या निज़ाम में मुदाखलत की कोशिश काबिल कबूल नहीं, उत्तराखंड हुकूमत से अपनी शराइत वापस लेने का मुतालबा। नई दिल्ली, 17 अप्रैल जमीयत उलमा हिंद की मजलिस आमिला का 2 रोज़ा इजलास मौलाना महमूद असद मदनी सदर जमीयत उलमा हिंद की ज़ेर सदारत नई दिल्ली में मुनक़िद हुआ, जिसमें मुल्क व मिल्लत के अहम मसाइल पर तफसील से तबादला ख्याल हुआ। मजलिस आमिला ने जमीयत उलमा हिंद की सरगर्मियों को मज़ीद वुसअत देने के लिए मजलिस क़ाइमा की सिफारिशात के मुताबिक नए शोबे तरबियत, मॉडल विलेज यानी जन विकास सेवा, शोबाई तिजारत और सनअतकारी, शोबाई मिसाली मस्जिद, शोबाई रफ़ीक वगैरह के क़याम की मंजूरी दी। इजलास में मदारिस के तहफ़्फ़ुज़, यकसां सिविल कोड यानी UCC, इस्लाह माशरा और मशरिक़ वस्ता की मौजूदा सूरत हाल से मुताल्लिक़ वाज़े और दो टोक मौक़िफ़ भी इख्तियार किया गया। मुल्क के मुख्तलिफ़ हिस्सों में मदारिस इस्लामिया के ख़िलाफ़ कार्रवाइयों पर शदीद तशवीश का इजहार करते हुए मजलिस आमिला ने अपनी तजवीज़ में वाज़े किया कि मदारिस की आज़ादी में मुदाखलत दस्तूर हिंद की दफ़ात 25, 26, 29 और 30 की खिलाफ वर्जी है। इजलास ने मदरसों को बंद करने या उनके निज़ाम में मुदाखलत की हर कोशिश की मजम्मत करते हुए फैसला किया कि इस सिलसिले में हर सतह पर कानूनी चाराजोई और आइनी जिद्दोजहद की जाएगी। नीज़ अरबाब मदारिस से गुजारिश की गई कि वो अपनी दस्तावेज़ात और हिसाब किताब की मजबूत तैयारी करें, ताकि किसी भी कानूनी चैलेंज का मौसर मुकाबला किया जा सके। मजलिस आमिला ने उत्तराखंड में मदरसा चलाने के लिए आयद करदा बाद शराइत को मुस्तरद करते हुए उनकी फौरी वापसी का मुतालबा किया है। मजलिस आमिला ने वाज़ेह किया कि मदारिस को किसी तालीमी बोर्ड से लाजमी इल्हाक पर मजबूर करना और असातिज़ा की तकर्रुरी के हवाले से ज़रूरी पाबंदियाँ आयद करना नाकाबिल कबूल है। मजलिस आमिला ने उत्तराखंड, गुजरात वगैरह के यकसां सिविल कोड यानी UCC को मजहबी आज़ादी के खिलाफ करार देते हुए
پرامن اور جمہوری جدوجہد کا اعلان کیا ہے۔ اس ضمن میں آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ اور دیگر ملی تنظیموں اور اقلیتی اداروں کے ساتھ مشترکہ حکمت عملی اختیار کرنے، قومی سطح پر کنونشن منعقد کرنے، عدالتوں سے رجوع کرنے اور صدر جمہوریہ یعنی راشٹرپتی و دیگر ذمہ داران کو میمورنڈم دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ساتھ ہی مسلمانوں سے یہ بھی اپیل کی گئی ہے کہ وہ شریعت اسلامیہ پر مضبوطی سے قائم رہیں، خصوصاً خواتین کے حقوق کے معاملے میں اسلامی تعلیمات کے مطابق مکمل انصاف کو یقینی بنائے، وراثت کی تقسیم میں عورتوں کے ساتھ ناانصافی کا خاتمہ کرے اور طلاق، نان و نفقہ جیسے معاملات میں شرعی اصولوں پر عمل پیرا ہوں۔ اصلاح معاشرہ کے حوالے سے مجلس عاملہ نے اپنی تجویز میں نئی نسل میں بڑھتی ہوئی دینی و اخلاقی کمزوریوں پر گہری تشویش ظاہر کرتے ہوئے متعدد عملی اقدامات کی تجویز پیش کی۔ ان میں لازمی مکاتب کے قیام، زیادہ سے زیادہ معیاری اسکولوں کا قیام، لڑکیوں کے لیے علیحدہ تعلیمی اداروں اور دینی ماحول سے آراستہ ہاسٹلز کی فراہمی، مسلمانوں کے زیر انتظام اسکولوں اور تعلیمی اداروں کی نصاب میں اسلامیات، سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم، اسلامی تاریخ، عقائد، اخلاقیات اور معاشرتی تعلیم کی شمولیت، کوچنگ سینٹروں کا قیام، نیز سیرت کوئز اور مختلف تعلیمی و تربیتی پروگراموں کا انعقاد شامل ہے۔ مزید برآں والدین کو اپنے فرائض کی ادائیگی کے قابل بنانے کے لیے شادی سے قبل اور بعد میں کونسلنگ اور تربیتی ورکشاپ کے انعقاد پر زور دیا گیا۔ ہمدردان ملت سے پرزور اپیل کی گئی ہے کہ جو بچیاں تعلیم کی غرض سے دوسرے شہروں کا رخ کرتی ہے، ان کے ایمان و عقائد کے تحفظ کے لیے ہر ممکن اور مؤثر تدبیر اختیار کی جائے۔ مجلس عاملہ نے ایک اہم تجویز میں مشرق وسطیٰ بالخصوص فلسطین، غزہ، لبنان، ایران، شام، یمن اور خلیجی خطے کی سنگین صورتحال، انسانی صورتحال پر گہرے رنج و افسوس کا اظہار کیا۔ تجویز میں کہا گیا ہے کہ جاری جنگ کے نتیجے میں بے گناہ شہریوں، معصوم بچوں اور خواتین کی ہلاکت، وسیع پیمانے پر تباہی اور نقل مکانی نے پورے خطے کو ایک سنگین انسانی بحران سے دوچار کر دیا ہے۔ اس امر پر زور دیا گیا کہ فوری اور پائیدار جنگ بندی کے ساتھ ساتھ مسئلہ فلسطین کا ایک منصفانہ اور بین الاقوامی اصولوں کے مطابق حل ناگزیر ہے۔ تجویز میں مطالبہ کیا گیا ہے کہ غزہ میں تعمیر نو کے لیے مؤثر اقدامات کیے جائیں اور خطے میں پائیدار امن کے لیے بامعنی مذاکرات کو آگے بڑھایا جائے۔ ناظرین، آپ کو بتائیں کہ اس جمعیت علماء ہند کے اہم اجلاس میں ملک و بیرون ملک کی متعدد اہم شخصیات کے انتقال پر گہرے رنج و غم کا اظہار کرتے ہوئے ان کے لیے مغفرت اور بلندی درجات کی دعا کی گئی اور ان کی ملی و دینی خدمات کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ نماز جمعہ سے قبل اجلاس مولانا مفتی ابوالقاسم نعمانی محتمم دارالعلوم دیوبند کی دعا پر مکمل ہوا۔ اجلاس میں صدر جمعیت علماء ہند مولانا محمود اسد مدنی اور ناظم عمومی مولانا حکیم الدین قاسمی کے علاوہ مولانا مفتی ابوالقاسم نعمانی محتمم دارالعلوم دیوبند، مولانا محمد سلمان صاحب بجنوری نائب صدر جمعیت علماء ہند، مولانا قاری شوکت علی خازن جمعیت علماء ہند، مولانا رحمت اللہ کشمیری صدر مجلس قائمہ جمعیت علماء ہند، نائب امیر الہند مولانا مفتی سید محمد سلمان منصور پوری، مولانا مفتی عفان منصور پوری صدر جمعیت علماء یوپی و دیگر بڑے بڑے علماء کرام نے اس پروگرام میں، اس اہم اجلاس میں شرکت کی ہے اور ملکی حالات پر گہرائی کے ساتھ غور و فکر کی گئی ہے۔ دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کے حال پر رحم فرمائے، ہمارے ملک میں امن و امان کی صورتحال قائم فرمائے۔ ناظرین، آپ اس تعلق سے کیا کہیں گے؟ ویڈیو کے کمنٹ میں اپنی رائے ضرور پیش کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کریں۔ شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔